अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं आयशा फारूक और मैं हूं लुकमान अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का आगाज करेंगे। आगाज में आपको बताएं, आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का दूसरा मरहला इंतखाबी दंगल सज गया। 20 नशिस्तों पर पोलिंग का अमल जारी है, जो शाम 5 बजे तक बिला तातुल जारी रहेगा। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, इस्तेकाम पार्टी और जमात इस्लामी के उम्मीदवार आमने सामने हैं। मुजफ्फराबाद डिवीजन की 9 नशिस्तों पर 208 जबकि मुहाजिरीन की 12 नशिस्तों पर 143 उम्मीदवार मैदान में हैं। मरी, रावलपिंडी, गुजरांवाला, लाहौर, सियालकोट, नारोवाल, कराची और कोयटा समेत मुल्क भर के मुहाजिर हलकों में भी वोटिंग का अमल जारी है। मुजफ्फराबाद के हलका LA 28, 29 और 31 को इंतहाई हसास करार दिया गया है। 4000 से ज्यादा सिक्योरिटी एहलकार तैनात कर दिए गए हैं। वोटर्स के तहफ्फुज के लिए मुसल्लह अफवाज की क्विक रिस्पांस फोर्स भी ड्यूटी सरअंजाम दे रही है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने इंतखाबी अमल में मुबैना बेज़ाब्तगियों पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के किरदार पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। उन्होंने एक्स पर पैगाम में कहा कि पहले मरहले की शिकायत पर बरवक्त कार्रवाई न होने से आज के दूसरे मरहले के इंतखाबात की साख मुतासिर हुई। बिलावल भुट्टो जरदारी के एक्स पर बयान के मुताबिक अगर पहले मरहले में मौसूल होने वाली शिकायत पर इलेक्शन कमीशन फौरी इक़दाम करता तो इंतखाबी अमल पर एतमाद बहाल हो सकता था। जिन हलकों में मुबैना धांधली हुई और इलेक्शन कमीशन ने कार्रवाई नहीं की, वहां एहतजाज और दोबारा इंतखाबात का मुतालबा करने का हक महफूज रखते हैं। आज के इंतखाबात में बैलेट पेपर्स में मुबैना रद्दोबदल और पोलिंग एजेंट्स को गैर कानूनी तौर पर निकालने से मुतालिक मुत्तादी तहरीरी शिकायत इलेक्शन कमीशन को भिजवाई जा चुकी। इलेक्शन कमीशन फौरी कार्रवाई करते हुए इंतखाबी मरहले में शफाफियत और गैर जानिबदारी को यकीनी बनाएगा। पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए इत्तलात दानियाल चौधरी ने कहा है कि अगर मुहाजिरीन कश्मीर की कोई आवाज़ है तो वो मुस्लिम लीग नून है। हम मुहाजिरीन कश्मीर के साथ खड़े हैं। इंशाअल्लाह बरतरी मुस्लिम लीग नून की होगी। मुहाजिरीन कश्मीर की नशिस्तें कोई ख़त्म नहीं कर सकता, ये नशिस्तें कायम व दायम रहेंगी। मुहाजिरीन कश्मीर की नशिस्तों की वजह से पाकिस्तान और मुहाजिरीन का रिश्ता मजबूत हुआ है। मुहाजिरीन कश्मीर की नशिस्तें ख़त्म करने का मुतालिबा दुरुस्त नहीं। बिलावल साहब के बयान पर कुछ नहीं कहूँगा। उनको हाल ही में आज़ाद कश्मीर में दचका लगा है, हार को तस्लीम करना चाहिए। मुहाजिरीन की अगर कोई आवाज़ बना हो या मुहाजिरीन की आवाज़ कोई जमात है तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। अगर इनकी कोई ज़ुबान बना है या सपोर्ट बना है तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बनी है। और इसीलिए ये लोग ये बिलीव करते हैं, मुहाजिर जितने भी हैं, कि वो मीर भाई उमर फारूक अगर कश्मीर से आवाज़ उठाए या यहाँ से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उठाए या हम उठाए, इंशाअल्लाह ये सीटें जो हैं कायम और दायम रहेंगी। कश्मीर हमारी शारग है, कश्मीर हमारा दिल है। वो हमारे जिस तरह ISPR ने कहा कि वो हमारे लाडले भाई हैं और तो उनसे प्यार और मोहब्बत के लिए पाकिस्तान ने अपना कोई इशू कश्मीर की आवाज़ बुलंद के बगैर आज तक नहीं शुरू किया। आज़ाद जम्मू कश्मीर के इंतखाबात के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुख्तलिफ इंतखाबी हलकों में मुबैना बेज़ाब्तगियों, इंतज़ामी गफलत और ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफवर्जियों के इल्ज़ामात आयद करते हुए इलेक्शन कमीशन से फौरी मुदाखलत और कानूनी कार्रवाई का मुतालिबा किया है। पीपल्स पार्टी की जानिब से इलेक्शन कमीशन को अरसाल की गई मुख्तलिफ दरख्वास्तों में मुबैना इंतखाबी बेज़ाब्तगियों की तहकीकात, जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई और मुतासरा इलाकों में वोटर्स को दरपेश मसाइल के फौरी हल का मुतालिबा किया गया है। पार्टी के मुताबिक हल्का LA 30 के बनाओ गंगा पोलिंग स्टेशन पर मुबैना तौर पर बैलेट बॉक्स पोलिंग स्टेशन से बाहर मुंतकिल करके बैलेट स्टिफिंग की जा रही है, जिस पर फौरी तहकीकात की दरख्वास्त की गई। पीपल्स पार्टी ने हल्का LA 28 के हवाले से मौक़िफ़ इख्तियार किया कि 71 पोलिंग स्टेशन पर अमला बर वक्त न पहुंचने के बायस पोलिंग शुरू ना हो सकी, जबकि 4 यूनियन काउंसिल्स में पोलिंग अमले की अदम मौजूदगी से वोटर्स को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। पार्टी ने मुतासरा पोलिंग स्टेशन पर पोलिंग के औकात में तोसी का भी मुतालिबा किया है। दरख्वास्त के मुताबिक हल्का LA 32 के 3 पोलिंग स्टेशन पर पीपल्स पार्टी के पोलिंग एजेंट्स को अंदर बैठने की इजाजत नहीं दी जा रही, जबकि पोलिंग स्टेशन नंबर 24 पर मुबैना बैलेट स्टिफिंग की शिकायत भी इलेक्शन कमीशन को अरसाल की गई। पार्टी ने यह इल्जाम भी आयद किया कि एक सरकारी मुलाजिम मुस्लिम लीग नून के पोलिंग एजेंट के तौर पर तैनात है। इसी तरह हल्का LA 34 में पीपल्स पार्टी ने दावा किया है कि इसके पोलिंग एजेंट्स को मुबैना तौर पर पोलिंग स्टेशन में दाखिल होने से रोका जा रहा है। पार्टी का मौक़िफ़ है कि पोलिंग एजेंट के लिए मुकामी रिहायशी होना कानूनी शर्त नहीं। LA 31 के हवाले से पीपल्स पार्टी ने शिकायत की कि रंगला कटिकर रोड बंद होने के बायस 50 से ज्यादा गाड़ियों में सवार वोटर्स रास्ते में फंस गए, जिससे वोटिंग का अमल मुतासिर हुआ है। पार्टी ने सड़क फौरी खुलवाने और पोलिंग के औकात में तोसी का मुतालिबा भी किया है। पीपल्स पार्टी ने कहा है कि आजाद कश्मीर इंतखाबात को शफाफ, आजादाना और मुनसिफाना बनाने के लिए इलेक्शन कमीशन में तमाम शिकायत का फौरी नोटिस लिया जाए।
اور مزید آپ کو بتائیں کہ نائب صدر پیپلز پارٹی سینیٹر شہری رحمان کا آزاد کشمیر الیکشن کے دوسرے مرحلے میں متعدد حلقوں کے کئی پولنگ سٹیشنز پر پولنگ کا آغاز نہ ہونے پر اظہار تشویش، کہا کہ انتخابی عملے کی تاخیر کے باعث ووٹرز کو شدید مشکلات کا سامنا رہا ہے۔ بیشتر پولنگ سٹیشنز پر پولنگ کا عمل تاخیر کا شکار ہے، جو انتخابی انتظامات پر سنگین سوالیہ نشان ہے۔ خصوصاً LA28، LA31، LA25 اور LA34 کے متعدد پولنگ سٹیشنز پر پولنگ کا عمل تاخیر کا شکار ہے۔ LA31 میں پولنگ سٹیشن کمال باندی پر خواتین کے پولنگ سٹیشن پر صرف ایک پولیس اہلکار تعینات ہے، جبکہ اس پولنگ سٹیشن کو پہلے ہی حساس قرار دیا گیا تھا۔ شہری رحمان کے الیکشن کمیشن سے پیپلز پارٹی کے امیدوار چودھری لطیف اکبر جے حلقے LA31 کی رنگلا سے کنٹیئر جانے والی سڑک بند ہونے پر فوری نوٹس لینے کی اپیل، کہا رنگلا سے کٹکیئر جانے والی سڑک گزشتہ رات سے بند ہے، جس کے باعث ووٹرز کو لے جانے والی 50 سے زائد گاڑیاں راستے میں پھنس گئی ہیں۔ سڑک بند ہونے کی وجہ سے بڑی تعداد میں ووٹرز اپنے متعلقہ پولنگ سٹیشنز تک پہنچنے سے قاصر ہیں۔ راولپنڈی میں آزاد کشمیر کی مہاجر نشستوں پر پولنگ کا عمل صبح 8 بجے سے جاری ہے۔ پولنگ سٹیشنز پر ووٹرز ٹرن آؤٹ کیا ہے، انتظامات کیسے ہیں، اس حوالے سے جانتے ہیں ہمارے نمائندے انوار عباسی۔ جی انوار، اس متعلق بتائیے گا کہ راولپنڈی کی نشستوں پر جو پولنگ ہو رہی ہے، ووٹرز ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے پہنچ رہے ہیں، اب تک کس طرح سے سم اپ کریں گے صبح سے لے کر جب سے پولنگ کا آغاز ہوا ہے؟ آج بالکل جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کی 3 نشستیں مہاجرین نشستوں کے لیے راولپنڈی میں پولنگ کا عمل اس وقت جاری ہے۔ صبح 8 بجے پولنگ کا عمل شروع ہوا تھا، اگرچہ پہلے بھی ہم بتا چکے ہیں کہ سست روی کا شکار رہا، لیکن اب آہستہ آہستہ اس میں تیزی آتی جا رہی ہے۔ ووٹرز اپنے اپنے امیدواروں کو ووٹ کے حق میں اپنا رائے دے استعمال کرنے کے لیے پولنگ اسٹیشنز کا رخ کر رہے ہیں، لیکن ہم نے دیکھا تھا کہ پہلے تقریباً 2-3 گھنٹوں تک اکا دکا ہی ہمیں ووٹرز دکھائی دیے مختلف پولنگ اسٹیشنز پر، جو ٹرن آؤٹ انتہائی کم رہا تھا، لیکن چونکہ آج گرمی بھی ہے اور حبس کے عالم ہے یہاں راولپنڈی میں، یہی وجہ ہے کہ کوشش یہی ہوگی ووٹرز کی کہ وہ سپہر کے بعد نکلیں، چونکہ 5 بجے تک کا وقت ہے اور یہاں پر رش نہیں ہے پولنگ اسٹیشنز پہ، یہاں پہ ووٹرز کی لائنیں نہیں ہیں اور یہاں پر ووٹرز کو آ کر ٹائم یہاں پر نہیں لگتا، یعنی فوری جو بھی ووٹر یہاں پہ آتا ہے فوری اپنا ووٹ یہاں پہ کاسٹ کرنے کے بعد یہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب آہستہ آہستہ ووٹرز نکلنا شروع ہو گئے۔ ابتدا میں ہم نے دیکھا تھا مختلف پولیس اسٹیشن کا، ہم نے وہاں پہ وزٹ کیا، وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ پولنگ عملہ بھی اور وہاں جو امیدواروں کے جو کیمپ لگے تھے وہاں ووٹرز کے انتظار ہوتا رہا، لیکن ووٹرز نہیں آ رہے تھے۔ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ خواتین بھی آ رہی ہیں، اس کے علاوہ نوجوان بھی ہم نے دیکھے ہیں کہ ووٹ پول کرنے کے لیے یہاں پر آ رہے ہیں۔ یہاں چونکہ اس وقت میں موجود ہوں LA44 جو ویلی 5 کا یہ حلقہ ہے اور یہاں 560 ووٹ ہے، لیکن یہاں تک اس وقت تک صورتحال ہے کہ تقریباً 65 ووٹ اس وقت تک یہاں پہ کاسٹ ہوئے ہیں۔ یوں کہہ سکتے ہیں کہ تقریباً 10% یہاں پہ ٹرن آؤٹ آپ کہہ سکتے ہیں کہ رہا ہے، لیکن امید یہ کی جا سکتی ہے کہ مزید اس میں بہتری آئے گی اور شام کے وقت میں یہاں پولنگ کا عمل جو ہے 5 بجے تک جاری رہنا ہے اور ہو سکتا ہے کہ ٹرن آؤٹ مزید بہتر ہو، اور کوشش بھی ہوگی امیدواروں کی کہ اپنے ووٹرز کو یہاں پہ لائیں اور ٹرن آؤٹ کو مزید بہتر کر سکیں۔ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ٹائم گزر رہا ہے اور ووٹرز جو ہیں ان کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، صبح آغاز میں ووٹرز کی تعداد اس طرح سے نہیں تھی، لیکن اب کچھ رجحان بڑھتا جا رہا ہے۔ اس متعلق بھی بتائے گا کہ کیا پولیٹیکل پارٹیز کی جانب سے کوئی شکایات راولپنڈی کی نشستوں پر الیکشن کمیشن کے حوالے سے سامنے آئی، کچھ اس طرح کی کوئی صورتحال بنی، یا تمام تر معاملات بالکل خوشگوار ماحول میں چل رہے ہیں؟ دیکھیے ابھی تک تو راولپنڈی کی صورتحال یہ ہے کہ یہاں پہ بڑے خوشگوار ماحول میں پولنگ کا عمل جاری ہے۔ یہاں سیکیورٹی کے بھی انتہائی سخت انتظامات کیے گئے تھے اور یہاں جو ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر کی جانب سے جو کل ضابطہ اخلاق جاری کیا گیا تھا، جو کوڈ آف کنڈکٹ تھا، اس کے مطابق یہاں جو ووٹرز ہیں انہیں اور اس کے علاوہ انتخابی عملے یا میڈیا کو یہاں پر میڈیا کو صرف اسپیسیفک کارڈ جاری کیے گئے تھے، اس کے مطابق وہاں جا کے کچھ پولنگ اسٹیشن پہ ہم نے شکایات بھی ضرور ہوئیں، لیکن یہاں اس وقت صورتحال ہے کہ بڑے سموتھ انداز میں یہاں پر پولنگ کا عمل جاری ہے۔ کسی قسم کا ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا، کسی بھی سیاسی جماعت کی جانب سے ابھی تک کوئی راولپنڈی کے حوالے سے کوئی الزام سامنے نہیں آیا۔ یہاں ہم نے زیادہ ایکٹیو دیکھا ہے مسلم لیگ نون کے رہنما، یہ دیکھیں دانیال چودھری یہاں پہ کچھ دیر پہلے تارا اورنگزیب آئی تھی، دانیال چودھری بھی وہاں پر پہنچے، اسی طرح سے مسلم لیگ نون کے دیگر رہنما بھی پولنگ کیمپوں پر پہنچے، ووٹرز کو متحرک کرنے کے حوالے سے انہوں نے بات چیت بھی کی۔ بہت شکریہ انوار، آگے چل کر اس حلقے سے متعلق مزید آپ سے جانتے رہیں گے، خبریں اور بھی ہوں گی لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔